मुलजिम नसीर ने अपनी 3 बहनों पे फायर किया। 100% अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया है। मेन मुलजिम जो था वो सिंगल एक्यूज था, वो अरेस्ट हो गया, वेपन ऑफ ऑफेंस उसका रिकवर हो गया और बिफोर मैजिस्ट्रेट उसने कन्फेशन भी कर दिया। माफिया को हम एक ऐसा सबक सिखाएंगे कि इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़मीन है और उसके बाद अपने मालिक की ज़मीन है और कोई किसी गलत फहमी में ना रहे। थैंक यू वेरी मच। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद अल्हम्दुलिल्लाह जब आप खुलूसी नीयत से मेहनत करें और काम करें तो फिर अल्लाह उसका सिला देता है। जी, एक बहुत इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ कि मुलजिम नसीर ने अपनी 3 बहनों पे फायर किया, जिसमें 2 बहनें उसकी जान बहक हो गई और एक बहन उसकी जख्मी हो गई। तो जैसे ही इंफॉर्मेशन पुलिस को मिली, फौरी तौर पे हमारे डीएसपी सैदू तौला खान, उनके साथ एसएचओ और पूरी टीम इनकी, एसपी साहब इन्वेस्टिगेशन उसको खुद सुपरवाइज करते रहे, मैं डायरेक्ट सुपरवाइज करता रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुलजिम नसीर जो कि डायरेक्ट चार्ज एक्यूज था और मेन मुलजिम था, अलॉन्ग विद वेपन ऑफ ऑफेंस, विद इन नो टाइम वो अरेस्ट भी हो गया और फिर उसको प्रॉपर इंटेरोगेशन उसकी करके, जो कि बड़ी सक्सेस है। इसलिए हम 2 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि उसने सक्सेसफुली अल्हम्दुलिल्लाह एतराफ़ जुर्म पहले पुलिस के सामने किया, फिर आज उसने जज के सामने कर दिया। तो ये केस द पार्ट ऑफ पुलिस 100% अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया है। मेन मुलजिम जो था वो सिंगल एक्यूज था, वो अरेस्ट हो गया, वेपन ऑफ ऑफेंस उसका रिकवर हो गया और बिफोर मैजिस्ट्रेट उसने कन्फेशन भी कर दिया। अब अदालत उसके साथ इंसाफ करेगी। तो वो जो 2 बहनों का एक अलमनाक वाक़या हुआ था, उनका कत्ल और एक ज़ख्मी, तो वो केस हमारा अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया। इसके अलावा एक हमारे लिए और चैलेंज था। हमारे मोअज़्ज़ज़ वकील मोहम्मद तैयब खान, उनके घर में, ये सैदू पुलिस स्टेशन का एरिया, उनके घर में 7 एक्यूज्ड इकट्ठे रात की तारीकी में घुसे थे और उन्होंने डकैती की थी। उनको ज़द्दोकोब भी किया था और उनसे उनका सेल फोन और रकम और कुछ जेवरात थे वो उन्होंने छीने भी थे। तो ये हमारे लिए बड़ा चैलेंज था। इस पे हमारी एसपी साहब इन्वेस्टिगेशन और फिर अगेन डीएसपी सैदू तौला खान और उसका एसएचओ सैदू, इसकी टीम और इनके OII तफ्तीश वाले और हमारी स्पेशल टीम, स्पेशल ब्रांच, सबसे हमने हेल्प ली। हमारे लिए चैलेंज था। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह एक बिल्कुल अनट्रेस और ब्लाइंड केस था। 7 के 7 मुलजिम ट्रेस हुए और उसमें 4 मुलजिम सक्सेसफुली हमारी टीम ने अल्हम्दुलिल्लाह वो अरेस्ट कर लिए। और सबसे बड़ी बात, वो जो वकील साहब का फ़ोन था वो उनसे बरामद हो गया, जिसकी आईडी पे वकील साहब की फ़ोटो भी लगी हुई थी और उन्होंने उस फ़ोटो को आइडेंटिफाई भी कर दिया। फर्दर वो जो 3 एक्यूज्ड हैं उनकी अरेस्ट के लिए छापा मारने तैयार हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह, और साथ में जो बकाया रिकवरी है वो भी हो जाएगी। केस ट्रेस हो गया। साथ में से 4 मेन मुलजिम गिरफ्तार हो गए, उनसे मोबाइल फ़ोन भी वही जो वकील साहब से छीना गया था वो बरामद हो गया। इसके अलावा हमारे लिए एक चैलेंजिंग केस था मटा में। आपने देखा होगा, मटा में एक पेट्रोल पंप पे 2 मुलजिमान गए थे और एक चौकीदार और एक सेल्समैन से उनकी एक बंदूक उन्होंने छीनी, 3 मोबाइल और कुछ थोड़ी सी रकम उन्होंने वहाँ से उनसे वो उन्होंने छीनी। तो सीसीटीवी फुटेज में भी वो क्लियर नहीं आ रहे थे। तो उस पर हमारे डीएसपी मटा गनी रहमान खान ने डायरेक्ट, जो हमारे एसपी खान खेल खान है, इनकी सरबराही में जितने भी सस्पेक्ट थे उनको उठाया और उनको इंटरोगेट किया और सक्सेसफुली अल्हम्दुलिल्लाह 2 एक्यूज जो थे वो ट्रेस किए। ये भी ब्लाइंड केस था। एक मेन मुलजिम उसमें अरेस्ट किया और बड़ी बात, वो जो छीनी गई बंदूक थी चौकीदार की, वो उससे रिकवर की और चौकीदार ने अपनी बंदूक की शिनाख्त भी कर दी। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो केस भी हमारा कंप्लीट हो गया। ये 3 केस थे जो आपके सामने हमने रखे थे। पुलिस ने इसमें बहुत अच्छा काम किया, अल्लाह ने कामयाबी दी। इसके अलावा मेरा एक अलहदा पॉइंट है, मैं चाहता हूँ कि उसको आप उसकी खुसूसी एक तवज्जो भी उसको दें। कब्जा माफिया जो ज़मीनों पे कब्जा करते हैं और फिर बाज़ लोग बैठ के कोई अपनी एक सोशल मीडिया का वो मिस यूज़ करते हैं और अपनी वीडियोस भी बनाते हैं
تو ان کے لیے ایک پیغام ہے میری طرف سے ایز ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کہ کوئی کسی غلط فہمی میں نہ رہے. ہمارے ایس پی صاحب ارشد خان نے جو ایکشن لیا قبضہ مافیا کے خلاف وہ ایک ڈپارٹمنٹ کی ریکویسٹ پہ لیا. ہم اسٹیٹ کی مشینری ہے, وی آر امپلیمنٹر. جو بھی ڈپارٹمنٹ آتا ہے پولیس سے ہیلپ مانگتا ہے, پولیس اس کی لیگل ہیلپ کرتی ہے. تو جو ڈپارٹمنٹ آیا اس کے پی ڈی نے بھی پریس کانفرنس کی. تو ارشد خان کو ابھی ہم نے ایک اسپیشل ٹاسک دیا اور میری ریکویسٹ پہ ہمارے آر پی او مالاکنڈ نے ان کو جتنی بھی ہماری یہ جو ڈرائیو اگینسٹ لینڈ مافیا ہے, قبضہ مافیا کے خلاف, پہلے تو یہ صرف ایس پی لوئر سوات تھے, ابھی پورے سوات ڈسٹرکٹ کا ان کو ہم نے ہیڈ بنا دیے. اپارٹ فرام ہز ایڈیشنل ڈیوٹیز ہی از ایس پی ٹریفک ایز ویل ایز وہ اس کا اوور آل انچارج ہے. اور یہ میں آپ کے توسط سے سب کو ایک میسج دیتا ہوں کہ اگر آپ لیگل اونر ہیں, زمین تو اللہ کی ہے, ہم ویسے تکبر کرتے ہیں کہ یہ میری یہ آپ کی, پتہ نہیں قبر میں زمین ملے گی آپ کو یا نہیں ملے گی. یہاں پہ تو بڑے کاغذ اٹھا کے بیٹھ جاتے ہیں اور قبضہ مافیا بن کے, اور پھر آپ ویڈیوز بھی بناتے ہو. اگر آپ لیگل اونر ہیں, سوات ہماری اے او آر ہے, جو بھی لیگل اونر ہے اور اس پہ کوئی انلیگل پوزیسر ہے, آپ کے توسط سے ہم ان کو کہتے ہیں کہ وہ آ جائیں, اپنی اونرشپ اسٹیبلش کریں. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, پٹواری, تحصیلدار یا کوئی ٹاؤن ہے یا کوئی اس طرح کا کوئی اور کوئی اسٹیٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے, وہ اس کی اونرشپ کو اسٹیبلش کرے. قبضہ مافیا کو ہم ایک ایسا سبق سکھائیں گے کہ انشاءاللہ اللہ کی زمین ہے اور اس کے بعد اپنے مالک کی زمین ہے, اور کوئی کسی غلط فہمی میں نہ رہے, اور کسی کو کوئی اس طرح کا irrelevant چیلنج دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ میڈیا پہ بیٹھ کے کہے کہ وردی کوزک کا وردی اتار کے آ جاؤ, کپڑوں میں آ جاؤ. ہم کسی کے ساتھ, ہماری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی وہ نہیں ہے, لیکن ہم اسٹیٹ ہے الحمدللہ. پولیس اسٹیٹ کے لیے کام کرتی ہے. ہم جسٹس انشور کریں گے, جو بھی لیگل اونر ہوگا اس کو اپنی زمین پہ کھڑا کریں گے, اور جو بھی انلیگل پوزیسر ہوگا اس کو ایک ایسا سبق سکھائیں گے کہ انشاءاللہ وہ یاد رکھے گا کہ اسٹیٹ سے ٹکر لینے کا انجام کیا ہوتا ہے. اف یو آر اے لیگل اونر پلیز کم, آئیں, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. اور اف یو آر اے انلیگل پوزیسر اور آپ کسی خام خیالی میں مبتلا ہو تو بالکل آپ اس سے باہر آ جاؤ, آپ کا انجام بہت برا ہوگا. اور انشاءاللہ آپ کو ہم ایسا پھر وہ قانونی سبق سکھائیں گے کہ آپ کی نسلیں یاد رکھیں گی. ارشد خان کو ہم نے ٹاسک کیا ہے, یہ اسپیشل اس لیے میں آپ کے لیے ایز اے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر یہ میں چیز رکھ رہا ہوں کہ جو بھی غریب بندہ ہے, جو بھی ایکچوئل اونر ہے, جس کو کوئی ایشو ہے وہ آئیں, ہمارے ایس پی صاحب ارشد خان کو کنٹیکٹ کریں, اپنی لیگل اونرشپ کو اسٹیبلش کریں, اور قبضہ مافیا اور ان کو ہم ایسے انجام تک پہنچائیں گے جیسے منشیات فروشوں کا ہم انجام کر رہے ہیں اور جیلی پیروں کا کر رہے ہیں. ان کا بھی انجام اس سے بھی عبرتناک ہوگا. اپنی زمین پہ رکیں, اپنی لمٹ پہ رکیں, ڈونٹ کراس یور لمٹ, اپنی لمٹ کراس نہ کریں. جو بھی آپ کی اونرشپ بنتی ہے 1 انچ بھی اس سے اوپر آپ کو اجازت نہیں ملے گی سوات میں انشاءاللہ.